फरमाया आपके बेटे ने कंघी करते वक्त 2 रकते नमाज छोड़ दी है, कल को सही मुसलमान ना बना, शिकायत ना करना। अब वहां खत गया तो सियाने बंदे थे, मौलवी की बात आई थी, उन्होंने खोल के वो हंसे नहीं कि देखो मौलवी साहब आप क्या करना चाह रहे हैं। 10 साल के बच्चे को बात घाटा हो ही जाता है ना। इतने तो सवेरे बंदूका लेके बंदे आ जाते, मौलवी जी एडा लाडला मुंडा तुसा मार मार के लाल कर छड़े। यहाँ तो पंचायत लगी होती है रोज, उस्ताद रोज कचहरी में होता है। हम तो डरते हैं। अब तो मैं खुद कारी अंदाज से कहता हूँ, मैं क्या भाई इतने तो मिनट जी बंदे फोटो ला के फेसबुक के चाड़न लग पाए। आप एहतियात करें, बड़ी मेहरबानी, इनको ना मारे, बड़ा मुश्किल हो गया। कहा जनाब 2 रकते छोड़ दिए, खत लिखा। अब वो भी वहां खामोश नहीं हुए। उनका जो खास दोस्त था ना उसको बुलाया, कहने लगे यार मैं बड़ा परेशान हूँ। क्या हुआ? कहने लगे यार बेटे को मदीने में मैंने तरबियत दीन के लिए छोड़ा है, उसके उस्ताद का खाता है, उसने कंघी करते वक्त 2 रकते जाया कर दी। हुजूर क्या हुक्म है? फरमाने लगे ये 4000 दिनार ले और मदीने जा और मेरे बेटे को पकड़ के हजाम के पास ले जा, उसकी टेंड करा दे। ना सर पे बाल होंगे ना आज के बाद उसकी नमाज की रखते छूटेगी, जा जाके टेंड करा दे। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज फरमाते हैं मिस्र से बंदा आया, 4000 दिनार बाप ने खर्च किए, फरमाते हैं गर्दन से पकड़ के हजाम के पास ले गया। मैंने कहा चचा बात तो सुनो। और मैं काहे की बात सुनूं? फरमाते मेरे बाल उतरवाए, टेंड कराई। मैंने कहा जी क्या मतलब है? फरमाने लगे तेरे बाप ने भेजा है, उसने कहा तेरे उस्ताद का खत किया है, तूने 2 रखते छोड़ दिए हैं, तेरे सर पे बाल नहीं होंगे तो तेरी जमात की रखते नहीं रहेंगी। आज के बाद एहतियात करना, तेरा उस्ताद दोबारा शिकायत ना करे। मेरे अजीज दीन के जब जुज का इनकार करते हैं ना, मैं और तू जुज का, मेरे आला हजरत आला बात इरशाद फरमाते हैं। आप फरमाते हैं उलमा अगर मुस्तहब छोड़ेंगे तो लोग सुन्नत छोड़ेंगे। फरमाते हैं उलमा मुस्तहबात भी ना छोड़े। मेरे जैसे बेअमल आलिम के लिए बात करते हैं, समझाते हैं, जो बना फिरता है भी नहीं, कहते हैं मुस्तहब ना छोड़ना वरना लोग सुन्नत छोड़ देंगे। और अगर तुमने सुन्नत छोड़ी तो लोग मुअक्कदा छोड़ देंगे, तुमने मुअक्कदा छोड़ी तो लोग वाजिबात छोड़ देंगे, और तुम्हारे वाजिब रह गए तो याद रखना मानने वालों के फर्ज रह जाएंगे। एहतियात करना, एहतियात, छोटा सा सुराख भी बंद रखो वरना पानी इतना बहेगा संभाला नहीं जाएगा। इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फिक्र को समझे। पैगाम आया यजीद की जानिब से, हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का विसाल होता है। इब्ने असीर वाले ने लिखा है, तबरी वालों ने लिखा है, दीगर सीरत निगार और तारीख निगार लिखते हैं कि हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पैगाम दिया, कहा यजीद तुझे मैं नामजद करता हूँ लेकिन एक शर्त है, 4 लोगों के सामने अपनी खिलाफत पेश करना, अगर वो तुझे मान गए तो तू खलीफा, अगर उन्होंने तुझे ना माना तो तू साइड पे हो जाना। फिर लोगों को मशवरे की इजाजत देना, मौका देना। 4 लोग कौन है? हजरत अमीर मुआविया ने फरमाया सबसे पहले हजरत हुसैन बिन अली के पास जाना, उनसे कहना अगर वो तुझे मान जाए तो तू खलीफा, अगर वो ना माने तो फिर तू मशवरे के लिए लोगों को आजाद कर दे। दूसरा हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर, तीसरे हजरत अब्दुल्ला बिन उमर, चौथे हजरत मोहम्मद बिन अबू बकर रिदवानुल्लाह ताला अलैहि मजमाइन, इनके पास पेश करना। हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास पैगाम आया। पहले कोई और गवर्नर थे, साथ मरवान बिन अब्दुल मलिक को भी शामिल किया गया। मदीने के गवर्नर और उसमें इमाम हुसैन को बुलाया है। आप फरमाते हैं जब बुलाया तो मुझे उसी वक्त तशवीश हुई कि मामला कुछ गड़बड़ है। 30 सवारों को मैं साथ ले गया, दरवाजे पे खड़ा कर गया। मकसद वाकया बयान करना नहीं, और वैसे भी करबला कोई कहानी नहीं जो मजे ले लेके सुनी सुनाई जाए। ये कोई कहानी तो नहीं ना, वाकई करबला तो एक हुस्न है, एक पैगाम है। वाकई करबला तो एक तारीख है, इसको कहानी का रूप ना दिया जाए। वाकई करबला तो निसाब है, वाकई करबला तो एक बाब है दीन का, इसको निसाब समझ कर पढ़ा जाए, इसके एक एक पहलू से सबक हासिल किया जाए। हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास पैगाम आया, दरवाजे बंद करके कहा गया, कहा जनाब हजरत अमीर मुआविया विसाल कर गए। आपने अफसोस का इजहार फरमाया, बुलंदी दराजात की दुआ फरमाई, उनके अमाले हसना का जिक्र फरमाया। कहा यजीद अमीरुल मोमिनीन बन गए।
آپ کے لیے بیعت کا پیغام آیا ہے۔ امام حسین نے فرمایا کہ میں نے سنا ہے وہ رنڈیوں کا ناچ دیکھتا ہے، اور مجھے اطلاع ملی ہے کہ وہ محرمات کے ساتھ نکاح کو جائز کہتا ہے، اور تیسرا آپ نے فرمایا میں نے سنا ہے نمازیں پوری نہیں پڑھتا۔ کیا نہیں کرتا؟ پوری نہیں پڑھتا۔ چوتھا آپ نے فرمایا میں نے مدینے کے مضافات میں خود اس کو شراب پیتے دیکھا ہے۔ اتنے جس شخص میں عیب ہوں وہ مسلمانوں کا امیر بن سکتا نہیں، بن سکتا امیر۔ جانوروں کو لڑاتا ہے وہ آپس میں، اور مسلمانوں کا امیر ہے۔ اچھا، جانور لڑانے والا اگر امیر نہیں ہو سکتا تو پیر ہو سکتا ہے؟ جانور لڑانے والا اگر امیر نہیں ہو سکتا تو کمال نہیں ہو گیا؟ فلانے والی سرکار، بلیوں والی سرکار، کتوں والی سرکار، اللہ خیر فرمائے۔ کیسی کیسی سرکاریں آ گئی ہیں، الیاذ باللہ تعالی۔ فرمایا یہ میں نے عیب اس کے اندر دیکھے ہیں تو وہ امیر نہیں ہو سکتا۔ میں کہا جناب اب تو لوگ ماننے لگے ہیں۔ امام علی مقام نے امن کا پیغام دیا، محبت کا پیغام دیا۔ امام علی مقام نے امن کا پیغام دیا۔ آپ نے فرمایا سب لوگوں کو مسجد نبوی میں جمع کرو۔ اگر سارے مدینے کے کبار لوگ یزید کی بیعت کو تیار ہو جائیں تو میں بھی سوچنے کو تیار ہوں۔ میں اندر چھپ کے بیعت کرنے کا قائل علالان بات ہوگی، میدان میں نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری، پر میں نکل کر بات ہوگی میدان کے اندر۔ میں اندر چھپ کے حمایت یا مخالفت کی بات نہیں کرتا، بار بات ہوگی میدان کے اندر۔ امام علی مقام کا جب یہ جواب گیا نا تو امام علی مقام نکل آئے میدان، حضرت محمد بن علی۔ اچھا اب نکل رہے ہیں امام حسین، فرمایا کہ میں اس کی بیعت کرنے کو تیار ہے۔ اچھا ایک شریعت رخصت دیتی ہے، ایک عزیمت ہوتی ہے، رخصت یہ ہوتی ہے ایک ظالم آ گیا ہے نا تو چپ کر جاؤ، حالات ٹھیک کرو۔ جیسے میرے جیسے کئی بزدل کر رہے ہیں، حالات صحیح کرو۔ جب حالات صحیح ہو جائیں گے نا، تمہارے قابو میں آ جائیں گے، کچھ لوگ سننے لگیں گے، پھر تم نکلنا میدان میں۔ یہ ہوتی ہے رخصت، اور ایک عزیمت ہوتی ہے کہ اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے، تو میدان میں نکل۔ بہت سارے لوگوں نے کہا کہ تھوڑا وقت کا انتظار کرنا چاہیے۔ حضرت محمد بن حنفیہ امام علی مقام کے بھائی ہیں، وہ جو صحابہ پہ الزام لگایا جاتا ہے کہ سب نے امام حسین کو رکنے کا مشورہ دیا، تو حضرت محمد بن حنفیہ نے بھی مشورہ دیا ہے۔ انہوں نے بھی کہا حسین ٹھہر جا، انتظار کر۔ ہم نے فرمایا اگر حسین بھی انتظار کرے گا تو اس کی زبان کون بند کرے گا؟ پھر بھی اچھا، پھر ایک اور بات بڑی عجیب ہے، اور بن یزید نے کہا میدان کربلا میں امام حسین سے، کہا جناب آپ اس طرح کریں، نہ بیعت کریں نہ کچھ اور کریں، آپ چپ بھی کر جائیں، آپ اس کو ظالم ہی نہ کہیں، آپ بدماش کو بدماش ہی نہ کہیں، آپ شرابی کو شرابی نہ کہیں، آپ ظالم کو ظالم نہ کہیں، چپ بھی کر جائیں۔ امام حسین نے فرمایا اگر علی کا بیٹا بھی چپ کر گیا اور اگر فاطمہ کا دودھ پالا بھی چپ کر گیا تو معاشرے کو پیغام عزیمت ملے گا کہاں سے؟ فرمایا نہ خاموش ہونا ہے، نہ میں نے اندر جا کے بات کرنی ہے، میں نے ظالم کا ہاتھ روکنا ہے۔ جزوی دین نہیں چاہیے، کلی دین چاہیے۔ شرابی کو، ظالم کو، بدکار کو، بے حیا کو کسی صورت بھی رسول اللہ کے دین کا وارث بننے نہیں دیا جائے گا۔ امام علی مقام، اور لوگ کہتے ہیں سانحہ تھا، واقعہ تھا، ہمارے نعت خاں بھی کئی محبت کے ساتھ ان کی رائے ذاتی ہو سکتی ہے جن کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا۔ نہ بھائی ایسی بات نہیں ہے۔ امام علی مقام کو تو 100 لوگوں نے کہا ہے کہ کوفے والے بے وفا نہ جائیے، 100 لوگوں نے کہا ہے آپ نہ جائیے۔ امام علی مقام نے خود فرمایا مقام بیضا پر، مجھے پتا ہے یہ لوگ وہی سلوک کریں گے جو انہوں نے علی ابن ابی طالب کے ساتھ کیا تھا، یہ وہی سلوک کریں گے جو انہوں نے علی ابن ابی طالب کے ساتھ کیا تھا، لیکن فرمایا انہوں نے مجھے پکارا ہے ظالم کے خلاف، اگر میں نہ گیا تو صبح قیامت یہ شکایت کریں گے مولا ہم نے کہا تھا، کسی نے ہماری قیادت ہی نہیں کی، کوئی میدان میں نہیں نکلا۔ میں ظلم کے خلاف کھڑا ہوں، جبر کے خلاف کھڑا ہوں، شرابی، بے حیا اور بدتمیز کے خلاف کھڑا ہوں، میں کھڑا ہوں۔ امام علی پر میرے دوستو، کسی شخص کو کمزور کرنے کے لیے آج لوگ کیا کچھ نہیں کرتے، بلیک میلنگ حد تک پہنچ گئی ہے، حد تک پہنچ گئی ہے بلیک میلنگ۔ لوگ وہ کام کرتے ہیں جو جہاں تک انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ امام علی مقام کے ساتھ کون کون سی، اور انسان کمزور ہوتا ہے بعد وجہ سے،
परदेश में रहने वाला यहाँ का चौधरी भी हो तो वहाँ अपने आप को कमज़ोर ही समझता है। और मेरे दोस्तों, 3 दिन से जिसने रोटी ना खाई हो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत रोटी की होती है। और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औलाद आदमी को बुज़दिल कर देती है। अपनी प्यास देखी जा सकती है, बच्चे प्यासे हों तो जान पे बन आती है। मेरे दोस्तों, दुनिया जहान का कोई सितम था जो इमाम अली मकाम पर बरता नहीं गया, लेकिन मेरे इमाम ने फरमाया वो वाला दीन नहीं चाहिए कि कभी नमाज भी हो गई तो कभी शराब भी हो गई माज़अल्लाह, कभी जनाब जिक्र फिक्र भी हो गया तो जुल्म सितम भी हो गया, अय्याशी भी होती रही, फाशी भी होती रही और दीन की बात भी होती रही। फरमाया ये मिलावट मेरे होते हुए नहीं हो सकती,